अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। उम्मीद करता हूँ तमाम स्टूडेंट्स बिल्कुल खैरियत से होंगे। आज इंग्लिश का पहला पेपर आप लोगों का हो गया, तो उम्मीद कर सकता हूँ कि इंशाल्लाह बहुत अच्छा हुआ होगा। अल्हम्दुलिल्लाह पेपर तो नॉर्मल ही था, लेकिन जिसने जिस कदर तैयारी की उसको उसी कदर बेटा जी नताइज भी मिलेंगे। सो अगला पेपर जो है ना, मेन पेपर आप लोगों का उर्दू का है, जो कि परसों होगा, आई थिंक 7 जून को। तो 100 नंबर का पेपर बेटा जी उर्दू में आना है। किस तरीके से कौन सी चीज़ें तैयार करनी है ये मैं आपको एक्सप्लेन करूँगा। आपके जो सबसे पहले सवाल नंबर 1 है उसमें एमसीक्यूज़ आएंगे 20 नंबर के, ठीक है, जिसमें से 5 एमसीक्यूज़ आपके हिस्सा नसर से आएंगे। 14 सवाल है आपके आई थिंक हिस्सा नसर में, और उसमें से 5 एमसीक्यूज़ आपको पूछे जाएंगे। आप एक्सरसाइज के एमसीक्यूज़ कर लीजिएगा, मुसन्निफ़ीन का तारीफ़ वगैरह, उसके अलावा रीडिंग कर लीजिएगा। तो इंशाल्लाह ये 5 क्वेश्चंस जो एमसीक्यूज़ में आएंगे आप इनके आंसर दे सकेंगे। इसके अलावा जो 10 नंबर आपके आएंगे वो शेरी व अदबी इस्लाहात हैं। मसलन काफ़िया क्या है, रदीफ़ क्या है, तलमीह क्या है, तशबीह क्या है, इस्तारा क्या है, ये सारा कुछ आप लोगों को पूछा जाएगा, ठीक है। और आपका उसके बाद 5 नंबर का आएगा तज़कीरो तासनियत। तज़कीर वो मुज़क्कर मुअन्नस जिसे हम कहते हैं, सॉरी वर्ड मेरी ज़ुबान पे आ नहीं रहा। मुज़क्कर मुअन्नस मतलब 5 जुमले होंगे जिसमें से बताया जाएगा, जैसे अखबार मेज़ पर पड़ी है, ये पड़ी होती है या पड़ा होता है। चीज़ों के मुज़क्कर और मुअन्नस को आपने कंफर्म करना होता है। उसके बाद आ जाता है आपका सवाल नंबर 2। उसमें आपके हिस्सा नज़म और हिस्सा गज़ल के अशार आएंगे। तो याद रखिएगा हिस्सा नज़म में से आपके सिर्फ 2 अशार आएंगे, और आपके पास हिस्सा नज़म में जो नज़में हैं वो कुल मिला के 13 हैं। 13 में से आपसे कोई से 2 अशार पूछे जाएंगे। वो हो सकता है किसी एक ही नज़म से पूछ लिया जाए, या हो सकता है कि अलग-अलग नज़म से पूछा जाए। 4 नंबर की एक शेर की तशरीह आपने करनी है, और साथ आपने शायर का नाम और नज़म का नाम भी लिखना है, ठीक है जी। ज़्यादा चांसेस यही है कि एक ही नज़म से आपके 2 अशार पूछे जाएंगे, जिसमें शायर का नाम भी लिखना है और आपने नज़म का नाम भी लिखना है। उसके बाद आ जाता है हिस्सा गज़ल। हिस्सा गज़ल में से कोई से 3 अशार आपको पूछे जाएंगे, जिसमें से आपने तीनों की तशरीह करनी है, और हर शेर का नंबर तशरीह के 3 होंगे, और 1 नंबर आपको मिलेगा उस जो भी गज़ल के शेर आएंगे, अशार आएंगे, उसके मुसन्निफ़ का, ठीक है जी। और मुसन्निफ़ का, शायर का, सॉरी मुसन्निफ़ मैंने बोल रहा हूँ, शायर का नाम आपको लिखना पड़ेगा, ठीक है जी। और इस तरह आपकी जो अशार की तशरीह है वो टोटल 20 नंबर की आएगी। उसके बाद आपका बड़ा ही आसान क्वेश्चन है जो है पैराग्राफ की तशरीह। 15 नंबर का बेटा जी आएगा, वेरी इंपॉर्टेंट। 14 सवाल हैं आपके, उनमें से 14 में से कोई से 2 पैराग्राफ आपको पूछे जाएंगे जिसकी आपने तशरीह लिखनी है। याद रखिएगा 10 नंबर आपको तशरीह के मिलने हैं। 1 नंबर आपको मिलेगा उसके मुसन्निफ़ का नाम लिखना है, 1 नंबर आपको मिलेगा उस सबक का नाम लिखना है, और 3 नंबर आपने सियाक़ो सबाक़ के आपको मिलेंगे। सियाक़ो सबाक़ अगर आप लिखेंगे तो उसके आपको 3 नंबर मिलेंगे। टोटल इस सवाल के आपको 15 नंबर मिलेंगे। इस तरह आगे आ जाए आप 5 नंबर का खुलासा। 14 सवाल है, उसमें से 2 खुलासे आपको पूछे जाएंगे, और कभी उम्मीद यही है कि पहले 7 में से एक और अगले 7 में से दूसरा, ये 2 आएंगे, 1 आपने करना है। 10 नंबर का ये सवाल है, तो जिसमें से 9 नंबर आपको खुलासे के मिलेंगे, और 1 नंबर आपको मिलेगा उस सबक को जिस मुसन्निफ़ ने लिखा है उसका नाम आप बताएंगे। इसी तरह सवाल नंबर 5 जो आपका आएगा वो है नज़म का खुलासा, 5 नंबर का आएगा। उसको बड़ा क्वेश्चन है उर्दू बी का मुकालमा या रुदाद, ये आपको 10 नंबर का आएगा। याद रखिएगा मैंने पहले भी बताया था सेकेंड ईयर के स्टूडेंट्स को कि मैट्रिक लेवल पे ना बोर्ड की तरफ से ग्रामर है, इंग्लिश की भी और उर्दू की भी, और सारा इंग्लिश भी का जो पेपर है वहीं से आता है। लेकिन इंटर की कोई भी बोर्ड से स्पेसिफिक बुक हमें नहीं मिली। सो जो आपकी हेल्पिंग बुक्स हैं उनके अंदर जो भी उर्दू बी के मतलब चीज़ें हैं, जैसे रुदात काफ़ी ज़्यादा हैं, उसके मुकालमे भी काफ़ी ज़्यादा हैं। हो सकता है यहाँ से खुलासे के मुताबिक कोई आ जाए या इससे हट के आए,
تو آپ لکھنا سیکھیں. اور میرے خیال میں رداد جو ہے مکالمے کے نسبت زیادہ آسان ہے. رداد کیا ہے؟ قصہ ہے، ایک واقعہ ہے، ایک ماجرا ہے کہ آپ کہیں پہ گئے ہیں اور وہاں جو ہوا وہ آپ نے اچھے اور آسان الفاظ میں لکھنا ہے. بس کچھ چیزوں کو اپنے ذہن میں رکھنا ہے کہ وہ جو رداد آپ سنا رہے ہیں وہ واقعہ کب ہوا، کیوں ہوا، کس طریقے سے منعقد کیا گیا، یہ چیزیں آپ نے اس میں لکھنی ہیں. اور 10 نمبر کا آپ کو یہ سوال آئے گا. اس کے بعد 10 نمبر کی درخواست آئے گی. میں نہیں سمجھتا کہ اتنا کوئی مشکل کام ہے 10 نمبر لینا. صرف آپ کو درخواست کا پیٹرن سے ہی آنا چاہیے. باقی کوئی بھی درخواست آ جائے، ماشاء اللہ انٹر کے اسٹوڈنٹس ہیں، فرسٹ ایئر کے اسٹوڈنٹس ہیں، تو آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ ہم نے اپلیکیشن میں کیا لکھنا ہے. ٹھیک ہے جی. اس کے بعد سوال نمبر 8 اور آخری کوشچن، عبارت کی تلخیص، یعنی جو بھی آپ کو ایک عبارت دی جائے گی اس کو مختصر کر کے لکھنا. اور یہ جو آپ کو 10 نمبر کا سوال بیٹا جی آئے گا. اور یاد رکھیے گا جو آپ عبارت کو شارٹ کر کے لکھیں گے، اس کو پریسائز کر کے لکھیں گے، اس کے 8 نمبر آپ کو ملیں گے. بقیہ 2 نمبر کی چیز کے ملیں گے وہ جو بھی اس کے جو ٹاپک آپ کو دیا جائے گا نا، اس کا ایک آپ نے مناسب اور موزوں ترین عنوان جو ہے وہ چوز کرنا ہے. اگر وہ چوز کریں گے صحیح ہوگا تو اس کے 2 نمبر ملیں گے، وگرنہ پیراگراف جو بھی آپ کو دیا جائے گا اس کو آسان اردو میں لکھنے کے آپ کو صرف 8 نمبر ملیں گے. یہ ہے پیپر سکیم. اب جہاں تک بات ہے اہم چیزیں بتائیں یا نہ بتائیں، بیٹا دیکھیں خلاصے کے متعلق ایک آپشن موجود ہے کہ ہو سکتا ہے پہلے 7 اور آخری 7 میں سے ایک آئے. اب آپ کی جو آئی تھنک 13 نظمیں ہیں میرا خیال ہے جی. اب اشعار کہاں سے آئیں گے پتہ نہیں، کسی ایک نظم میں 2 شعر آنے ہیں. نوبڈی کین گیس. حصہ نظم، اگر حصہ غزل کی بات کریں 7 غزلیں ہیں، 3 اشعار آپ کو آنے ہیں. ڈیفینیٹلی کسی ایک غزل سے آ جائیں گے، پتہ نہیں کہاں سے آئیں گے. سو رسک نہ لیں. اگر آپ صرف پاس کرنا چاہتے ہیں اردو کو تو رسک لے لیں، پورے نمبر لینا چاہتے ہیں تو پوری تیاری کریں. تو یاد رکھیے گا کہ اگر آپ اردو کو 50 ایک نمبر لینا چاہتے ہیں تو آپ کے پاس جو موجود ہے وہ ہے، آپ کے پاس رداد ہے، آپ کے پاس درخواست ہے، آپ کے پاس سوال نمبر 8 جو عبارت کو آپ نے مختصر کرنا ہے، اس کے بعد اسباق کا خلاصہ ہے، اس کے بعد آپ کے پاس پیراگراف کی تشریح والا سوال ہے. اور بڑی آسانی سے آپ اس میں 60 نمبر لے سکتے ہو بیٹا جی، تھوڑا سا غور کر کے. سو یہ پیپر سکیم ہے. اس کی جو کاپی ہے وہ میں آپ کے ساتھ انسٹا پہ بھی شیئر کر دوں گا، واٹس ایپ گروپ میں بھی، اور آپ کے جو ہیں ٹک ٹاک وغیرہ جتنے بھی میرے سوشل میڈیا ایپس ہیں وہاں پہ میں آپ کے ساتھ شیئر کر دوں گا. سو آپ سے گزارش ہے کہ اردو میں پاس ہونا بہت آسان ہے لیکن نمبر لینا اتنا آسان نہیں ہے. اردو پہ خوب محنت کریں. اردو کے پیپر میں کٹنگ سے اوائڈ کیجیے گا، اوور رائٹنگ سے. جو آپ بار بار مٹاتے ہو، چھوٹی سی غلطی ہوتی ہے تو پتہ نہیں کیا غلطی ہو جائے اس کو یا تو چھوڑ دو ایسے ہی یا لائن لگا دو. کوئی بھی ایک لفظ نہیں جا کے دیکھتا. بورڈ میں جو پیپر چیک کرتے ہیں اتنے ویلے نہیں ہوتے کہ وہ ایک حرف دیکھیں. لفظ کا لکھا گیا اس کو ویسے لکھا ہے، آگے سے ہی لفظ لکھ دیں. سو دیز آر دا سم امپورٹنٹ ٹپس. اس کے علاوہ جو چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں وہ میں ٹک ٹاک پہ بھی آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرتا رہتا ہوں. سو اپنا خوب خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.